बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका होस्ट बशारत जाफरी आपके साथ इस्लामाबाद में एक नए अज़्म के साथ आज जो एक इस्लामी तारीख़ रकम करने जा रहा है उसका रूहानियत से बड़ा गहरा ताल्लुक़ है। मेरी मुराद उस हस्ती से है जिन्होंने जंगल में मंगल बना दिया। हज़रत शाह अब्दुल लतीफ़ काज़मी अल-मशहदी अल-मारूफ़ बड़ी इमाम सरकार है। तो आइए उनकी ज़ियारत के लिए चलते हैं। व्यूअर्स, अभी हम फैज़ाबाद मरी रोड से इस्लामाबाद ज़ीरो पॉइंट की तरफ ओवरहेड ब्रिज के नीचे से गुज़रकर फैसल एवेन्यू पर जा रहे हैं। ये रोड सीधी फैसल मस्जिद की तरफ जाती है। यहाँ से फैसल मस्जिद का दूर से भी नज़ारा किया जा सकता है। अभी हम ज़ीरो पॉइंट से गुज़रकर अपने लेफ़्ट साइड टर्न कर जाएंगे और श्रीनगर रोड पर आ जाएंगे। श्रीनगर रोड एक्चुअली इस्लामाबाद से एयरपोर्ट और मोटरवे की तरफ जाता है, लेकिन हम यहाँ से लेफ़्ट टर्न कर जाएंगे और हमारे राइट साइड पे पाकिस्तान मोनूमेंट की खूबसूरत इमारत भी नज़र आ रही है। अभी थोड़ी देर के बाद बड़ी इमाम सरकार के वालिदैन का मज़ार आ जाएगा, जहाँ हम पहले सलाम और दुआ करेंगे और इसके बाद हम बड़ी इमाम सरकार के मज़ार पर हाज़री देंगे। व्यूअर्स, आपको मैं एक बात बताता चलूं कि जब हज़रत बरी इमाम सरकार सैयद कसरां से यहाँ मुंतकिल हुए तो इस गांव का नाम था बाग़े कलां। ये गांव अपने वक़्त चोरों और डाकुओं की बहुत बड़ी अमाजगाह हुआ करती थी, लेकिन बरी इमाम सरकार ने पुटहार के पूरे हित्ते को शराफत और इस्लाम की रोशनी से मुनव्वर कर दिया। अब ये इलाका इस्लामाबाद का मशहूर एरिया आपारा के नाम से बहुत मशहूर है। नाज़रीन, ये है हज़रत इमाम बरी सरकार के वालिदैन के मज़ार की मेन एंट्रेंस। दीवारों पर बड़ी खूबसूरती से दरूद शरीफ, कलमा शरीफ और इसमें आज़म लिखे गए हैं। ये हरम में खूबसूरत मस्जिद तामीर की गई है। आपके अकीदतमंद हज़ारों की तादाद में रोज़ाना यहाँ पर सलाम करने ज़रूर आते हैं और उनके लिए रोज़ाना ही लंगर का इंतज़ाम होता है, जहाँ पर मर्द और ख़वातीन अलहदा लंगर नोश फरमाते हैं। ये वो मकाम है जहाँ पर हज़रत इमाम बरी सरकार के वालिदैन, उनके बहन भाई मदफन हैं। आपके वालिद गिरामी के पहलू में आपके भाई हज़रत सही शाहजहां बादशाह की कब्र है और इनके साथ ही कब्र मुबारक है आपके वालिद गिरामी हज़रत सही महमूद बादशाह काज़मी अल-मशहदी की। नाज़रीन, अभी हम हज़रत सही महमूद बादशाह काज़मी अल-मशहदी और उनके बेटे हज़रत सैयद सही शाहजहां बादशाह रहमतुल्लाह अलैह उनके दरगाह पे मौजूद हैं। हज़रत सही महमूद बादशाह काज़मी रहमतुल्लाह अलैह ये औलियाए कराम की फ़हरिस्त में शामिल हैं और अपने दौर के वली हैं। आप नजफ़ अशरफ से फ़ारिग़ुल तहसील थे और आपने अपने बेटे की तालीम और तरबियत में कोई कसर नहीं छोड़ी। हज़रत इमाम बरी सरकार की इब्तदाई तालीम और तरबियत आपने अपने वालिद मोहतरम क़िबला सही महमूद बादशाह सरकार से ही हासिल की। उसके बाद बरी सरकार ईरान, इराक़, मक्का और मदीना शरीफ इस्लामी अलूम हासिल करने के लिए सफ़र तय करते रहे। तो अभी इसके बाद हम जाएंगे हज़रत
امام بری سرکار کے مزار پر حضرت بری امام سرکار اور آپ کے والدین کے عقیدت مند روزانہ ہزاروں کی تعداد میں آپ کی قبر مبارک پر تلاوت قرآن پاک اور سورہ فاتحہ کی تلاوت ضرور کرتے ہیں۔ اندرون پاکستان اور بیرون ممالک سے آئے ہوئے تمام بچے، جوان، بوڑھے، مرد و خواتین ضرور اولیاء کرام کی درگاہوں میں ان کے درجات کی بلندی کے لیے اور اپنی صحت و سلامتی کے لیے دعا مانگنے ضرور جاتے ہیں۔ ویورز، ہر اولیاء کرام کی درگاہ میں، آستانوں میں یہ چراغ ضرور نظر آئیں گے، کیونکہ اس کا فلسفہ بھی بڑا ہی تاریخی ہے۔ دیگر اولیاء کرام کے مزاروں کی طرح اس مزار پر بھی چراغ گاہ کا سلسلہ جاری ہے۔ لوگ یہاں آ کر اپنی اپنی منتیں مرادیں مانتے ہیں اور پھر ان کے مستجاب ہونے کے بعد اپنی استطاعت کے مطابق نظر و نیاز بھی ضرور تقسیم کرتے ہیں۔ یہاں پر حضرت امام بری سرکار کی والدہ ماجدہ بی بی سیدہ غلام فاطمہ اور ان کی ہمشیرہ کی قبریں بھی موجود ہیں۔ ناظرین، روایت ہے کہ بری امام سرکار کے مزار سے پہلے ان کے والدین کے مزار پر جانا چاہیے، تو اسی لیے ابھی ہم نے امام بری سرکار کے والدین اور ان کے بھائی اور بہن کے مزار پر حاضری دی ہے۔ اب ہم امام بری سرکار کے مزار پر حاضری دینے کے لیے روانہ ہوئے ہیں، کیونکہ ان کے والدین کا مزار آپ پارا مارکیٹ کے بالکل قریب ہے اور بری امام کا مزار یہاں سے کافی فاصلے پر ہے۔ تو ناظرین، سلطنت امام بری سرکار کا ایریا شروع ہو چکا ہے۔ لنگر اور نیاز کے لیے مین بازار میں بہت سے کچن بنے ہوئے ہیں، جہاں سے زائرین اپنی مرضی کے مطابق لنگر لے کر بری سرکار کے عقیدت مندوں میں تقسیم کرتے ہیں۔ تو آئیے ناظرین، بات کرتے ہیں لنگر پکانے والے۔ جی السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ کیا نام ہے آپ کا؟ جی فرمان اللہ۔ جی فرمان صاحب، جی سر، آپ کب سے امام بری سرکار کے عقیدت مندوں کی خدمت کر رہے ہیں؟ سن 2000 سے میں کر رہا ہوں کام۔ 2000 سے 2000 سے آپ بری سرکار کے عقیدت مندوں کی خدمت کر رہے ہیں۔ جی سر۔ تو نیاز میں کیا کیا ہوتا ہے؟ چاول ہوتے ہیں، زردہ، چنے والا، مرغی والا، وہ ہر بندے کی اپنی خواہش ہوتی ہے، جس طرح بندہ دیتے ہے۔ ہاں اچھا، تو کوئی ریٹ زیادہ تو نہیں کرتے آپ؟ نہیں، ریٹ زیادہ نہیں ہے، ریٹ برابر ہے، نارمل جو مارکیٹ حساب میں وہی ہے۔ اچھا، یہ دیگ میں چاول کم بھی ہوتے ہیں؟ یہ سر وزن کے حساب سے پکاتے ہیں ہم، بقایا سے 10 کلو دیگ کم از کم 8000 کی بچ جاتی ہے، سمجھ گئے نا۔ بقایا اس بندے نے جب توفیق کی بات ہوتی ہے، 1500 والی کرنی ہے، 3000 والی کرنی ہے اور 5000 والی کرنی ہے، وہ اس حساب سے ہم پکاتے ہیں۔ اچھا، پیسوں کے مطابق آپ اس کا وزن رکھتے ہیں۔ جی بہت شکریہ۔ ناظرین، ملک کے کونے کونے سے امام بری سرکار کے عقیدت مند اپنی منتیں مرادیں اور حاجات مستجاب ہونے کے بعد یہاں پہ جب دربار پر حاضری دیتے ہیں تو سب سے پہلے وہ یہاں پہ جو بھی نیاز انہوں نے دینی ہو تو وہ زائرین میں تقسیم کرتے ہیں۔ حضرت بری امام سرکار کے مزار کے بالکل سامنے دور دراز سے آئے ہوئے زائرین اور مہمانوں کے لیے چھوٹے چھوٹے خوبصورت گفٹ سینٹر بنائے گئے ہیں، جہاں سے زائرین اپنے اپنے پیاروں کے لیے گفٹ خریدتے ہیں، جن میں بچوں کے لیے کھلونے اور بچیوں کے لیے امام بری سرکار کی نیاز کے طور پر چوڑیاں اور چھلے شامل ہیں۔ یہ بازار رات گئے تک کھلے رہتے ہیں۔ ناظرین، برصغیر پاک و ہند میں اسلام کی ترویج و اشاعت زیادہ تر اولیاء کرام کی مرہون منت رہی ہے۔ آج تک جتنے بھی بزرگان دین، صوفیاء کرام اور اولیاء کرام آئے، وہ سب توحید ربانی اور اتباع سنت نبوی پر کاربند رہے ہیں۔
औलिया कराम ने अपनी ज़िंदगी की तमाम आसाइशें ख़त्म करके और अपने नफ्स के ख़िलाफ़ जंग करके मुश्किल से मुश्किल हालात में भी लोगों को हक़ शनासी और हक़ परस्ती की दावत दी है। हज़रत शाह अब्दुल लतीफ़ काज़मी अल मारूफ इमाम बरी सरकार सादात के एक मुअज़्ज़ज़ मशहदी ख़ानदान के चश्मो चराग हैं। आपका शजरा नसब 7वें इमाम हज़रत इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम से होता हुआ अमीर कायनात हज़रत मौला अली अलैहिस्सलाम से जा मिलता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। आपका होस्ट बिशारत जाफ़री। हज़रत सैयद अब्दुल लतीफ़ काज़मी अल मशहदी अल मारूफ इमाम बरी सरकार सन 1617 में ज़िला चकवाल के एक इलाका चोली करसाल में पैदा हुए। आपके वालिद मोहतरम का नाम सैयद सही महमूद बादशाह काज़मी और आपकी वालिदा माजिदा का नाम सैयदा ग़ुलाम फ़ातिमा है। आपके वालिद भी अपने दौर के वली हैं, बुज़ुर्ग हैं और आपने अपनी इब्तदाई तालीम अपने वालिद मोहतरम सैयद सही महमूद बादशाह काज़मी से हासिल की। हदीस, फ़िक़्ह और दीगर इस्लामी अलूम की खातिर आप नजफ़ अशरफ इराक़ चले गए और वहाँ से आप मक्का, मदीना शरीफ और ईरान भी गए। इस तरह आपने अपना इल्मी सफ़र तय किया। अपने तवील इल्मी सफ़र के बाद आप सैयद कसरा वापस आ गए। उसके बाद आपने नूरपुर शाह में रहाइश अख्तियार कर ली, जहाँ अवामुन्नास को अमन, मोहब्बत और खुदा की वहदानियत का सबक दिया। नाज़रीन, उस वक़्त ये इलाका ख़तरनाक मुजरमों और डाकुओं का घर था। आहिस्ता आहिस्ता लोग जैसे जैसे आपके पास आते गए उनके दिल बदलने लगे। आपको बरी इमाम का लक़ब उनके पीरो मुर्शिद हज़रत हयातुल मीर ही ने अता किया था। नाज़रीन, अल्लाह ताला ने अपने वलियों की तारीफ़ कुरान पाक में कुछ इस तरह की है कि बेशक अल्लाह ताला के वलियों को ना कोई खौफ होगा और ना वो गमगीन होंगे। औलिया कराम ने मज़हब, मिल्लत और हर कौम के अफराद को ना सिर्फ अपने करीब किया बल्कि उन्हें इंसानियत का दर्स देकर हर किस्म के तासुब का खात्मा भी किया। आपकी तबलीग से पुठहार, हज़ारा और आज़ाद कश्मीर के लोग बड़ी तादाद में मुसलमान हुए और गुनाहों से ताइब हो गए। माशाअल्लाह, कितनी खूबसूरत चरागाह बनाई गई है। व्यूज़, मिट्टी के दियों की भी एक अलग खूबसूरती और अपना ही कल्चर होता है। नाज़रीन, अब जो इमाम बरी सरकार के मज़ार की, बल्कि यूँ कहूँ कि न्यू कॉम्प्लेक्स की असर नौ तामीर की गई, तो इंतज़ामिया ने ज़ायरीन के लिए मुसाफिर खाने और लंगर खाने भी तामीर किए। औरतों के आराम करने के लिए एक अलहदा मुसाफिर खाना भी बनाया गया है, जहाँ पर ठंडे पानी का इंतज़ाम भी किया गया है। बरी इमाम का लफ्ज़ी मतलब है सारी ज़मीन का रहबर। नाज़रीन, अल्लाह ताला ने अपने वलियों की तारीफ़ कुरान पाक में इस तरह की है कि बेशक अल्लाह ताला के वलियों को ना कोई खौफ होगा और ना वो गमगीन होंगे। नाज़रीन, इमाम बरी सरकार के मज़ार न्यू कॉम्प्लेक्स बहुत ही खूबसूरती और महारत से बनाया गया है। आर्किटेक्ट ने डिज़ाइन के लिहाज से ज़्यादातर डिज़ाइन मस्जिद नबवी की तर्ज का बनाया है। इसकी आर्चेस और दरवाज़ों का डिज़ाइन तो मस्जिद नबवी की याद ताज़ा कर देता है। न्यू कॉम्प्लेक्स फ़न तामीर का आला शाहकार है। छतें भी बड़ी उम्दा और कारीगरी से बनाई गई हैं। ख़ुसूसी तौर पर सीलिंग का काम बड़ा मुनफरद और मखसूस अंदाज में
کیا گیا ہے۔ یہ مزار خوبصورت ماربل سے تیار کیا گیا ہے جو کہ اسلامی فن تعمیر کا ایک حسین امتزاج ہے۔ پاکستان میں بے شمار بزرگان دین اور صوفیاء کرام کی خانقاہیں موجود ہیں جہاں پر دلوں کو گداز اور محبت سے لبریز کیا جاتا ہے۔ حضرت امام بری سرکار بھی برصغیر پاک و ہند کے اولیاء کرام میں سے ہیں جنہوں نے اس ملک کے مختلف اطراف میں نور اسلام پھیلایا۔ امام بری سرکار کو ولی اللہ کا مقام حاصل ہوا۔ یہ مقام تصوف میں بڑی کاوشوں، محنتوں اور عشق حقیقی سے حاصل ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے ولیوں کی تعریف قرآن پاک میں ان الفاظ سے کی ہے کہ جس نے میرے کسی بھی ولی کی مخالفت کی، یعنی جس طرح اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو اپنے اپنے کام پر لگایا ہے اور ان کی مخالفت کرنا جائز نہیں، اسی طرح اللہ تعالیٰ کا قانون جنوں انس میں بھی جاری و ساری ہے، اور انسانوں میں بھی بعض لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے مخصوص اختیارات سے نوازا ہے۔ ناظرین، ہماری خوش قسمتی ہے کہ بری امام جیسے ولی ہمارے شہر اسلام آباد میں موجود ہیں، جن کی بدولت آج اسلام آباد دنیا میں مقبول ترین شہر ہے۔ اللہ تعالیٰ ان اولیاء کرام کے درجات کو مزید بلند فرمائے اور ان کے وسیلہ سے ہماری تمام مشکلات بھی آسان فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ پیر میٹھا شاہ آپ کا مرید خاص اور عقیدت مند۔ ایک دفعہ حضرت امام بری سرکار کہیں سفر پر جا رہے تھے اور آپ کا مرید خاص میٹھا شاہ بھی اس سفر میں آپ کے ہمراہ تھے۔ ابھی آپ نے 4 کلومیٹر کا فاصلہ طے ہی کیا ہوگا کہ اچانک جنگل سے چند ڈاکو آ نکلے اور انہوں نے لوٹنے کی غرض سے آپ کا راستہ روک لیا، مگر جو ہی ان کی نظر آپ کے چہرہ مبارک پر پڑی اور انہوں نے آپ کی گفتگو سنی تو جرائم سے ہمیشہ کے لیے تائب ہو گئے اور اسی وقت آپ کے ہاتھ پر بیعت کر کے آپ کے مرید بن گئے۔ حضرت امام بری سرکار رحمۃ اللہ علیہ کی عبادات اور کرامات برصغیر میں بہت مشہور تھیں، اور ان کی کرامات میں سے ایک یہ کرامت بہت مشہور ہے کہ انہوں نے 2 مغل شہزادوں کی کچھ اس طرح سے تربیت کی کہ ان میں سے ایک شہزادے کو فقراء کی دنیا میں گم کر دیا اور ان کا نام انہوں نے شاہ حسین بادشاہ رکھا۔ ان کی تربت پر ہم موجود ہیں۔ اور دوسرا شہزادہ جس کا نام اورنگزیب عالمگیر ہے، اسے تخت و تاج کا مالک اور دین کی تبلیغ کے لیے دنیاوی شہنشاہ بنا دیا گیا۔ حضرت امام بری سرکار نے فرمایا کہ نور پور شاہ ایک دن چمکتا دھمکتا شہر بن جائے گا اور اس کا چرچا پوری دنیا میں ہوگا۔ یہ پیشگوئی سچ ثابت ہوئی اور یہاں پر اسلام آباد کے نام پر ایک شہر بن گیا جو آج پاکستان کا دارالخلافہ بھی ہے اور یہ پوری دنیا میں مقبول ترین شہر ہے۔ آؤ سلام کریں اس آستانے کو، حسین پال کے جس نے دیا زمانے کو۔ اس کے ساتھ ہی آپ کا ہوسٹ بشارت جعفری آپ سے اجازت کا طلبگار ہے، تو جاتے جاتے ویورز میرے چینل کو ضرور سبسکرائب، لائک، شیئر اور آئیکن بیل کو ضرور پش کیجیے گا۔ آپ سب سلامت رہیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔